सदर मुमलिकत ने जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतहर मिनल्ला के इस्तीफे मंजूर कर लिए। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जजेस 27वें आईनी तरमीम पर तहफ्फुज़ात का इजहार करते हुए मुस्ताफी हो गए थे। पाकिस्तान की पहली विफाकी आईनी अदालत कायम। जस्टिस अमीनुद्दीन खान पहले चीफ जस्टिस। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने हल्फ लिया। तकरीब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, मुसल्लह अफवाज के सरबराहान और विफाकी वुज़रा की शिरकत। जस्टिस हसन अजहर रिजवी, जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस बाकिर नजफी भी आईनी अदालत का हिस्सा बन गए। आईनी अदालत के चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने हल्फ लिया। जस्टिस अरशद हुसैन, जस्टिस करीम खान आगा और जस्टिस रोजी खान भी आईनी अदालत का हिस्सा। जस्टिस मुसरत हिलाली की आईनी अदालत की जज बनने से माजरत, इंकार सेहत के मसाइल की वजह से किया। पार्लियामेंट की पास करदा तरमीम पर 2 जजेस की गैरत जाग गई। जब नवाज शरीफ को सियासत से बाहर करने की साजिश की गई तब गैरत क्यों न जागी। ख्वाजा आसिफ की कौमी असम्बली में घनगर्ज, बोले मुल्क की तारीख में अदलिया का किरदार स्याह और भयानक है। जब 52 कानून एक ही रात में मंजूर किए गए तब इन जजेस का ज़मीर कहाँ था। अब पाकिस्तान आईनी रास्ते पर चल निकला है। ख्वाजा आसिफ की तकरीर के दौरान ओपोजिशन का शोर शराबा। Bill further to amend Pakistan Army Act, the Pakistan Army Act bill be passed. Those who are in favor of the motion may say aye. Those against the motion may say no. I think the ayes have it. The ayes have it. The motion is adopted and the bill stands fast. कौमी असम्बली के बाद सेनेट से भी पाक फौज, फजाइया और बहरिया के एक्ट्स में तरामीम की मंजूरी। बिल नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने पेश किया। अपोजिशन का शोर शराबा। बिल के तहत आर्मी चीफ ही चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज होंगे। मुद्दत 5 साल रखी गई। वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ की सिफारिश पर 3 साल के लिए कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड का तकर्रुर करने के मजाज। तकर्रुरी, दोबारा तैनाती या तोसी किसी भी अदालत में चैलेंज नहीं की जा सकेगी। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी बिल भी मंजूर। सेनेट से मंजूर शुदा कवानीन तौसीक के लिए सदर मुमलिकत को इरसाल। तहरीके तहफ़्फ़ुज़े आईन पाकिस्तान ने 27वीं आईनी तरमीम को मुस्तरद कर दिया। आइन को असल शक्ल में बहाल करने का मुतालबा किया जाए। गैर आईनी तरमीम के खिलाफ मज़ाहमत और जद्दोजहद करेंगे। पीर को अरकान कौमी और सेनेट का पार्लियामेंट से सुप्रीम कोर्ट तक मार्च का ऐलान। लाहौर में अरकान हाई कोर्ट तक जाएंगे। एलामिया जारी। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में 27वीं तरमीम के खिलाफ करारदाद पेश की जाएगी। आजाद कश्मीर में हुकूमत की तब्दीली का मिशन। वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा। पीपल्स पार्टी के साथ नून लीगी अरकान के भी दस्तखत। पीपल्स पार्टी ने फैसल मुमताज राठौर को वज़ीर आज़म का उम्मीदवार नामजद कर दिया। राजा परवेज अशरफ बोले रियासत में बेहतरी लाएंगी। चौधरी यासीन ने कहा चंद रोज में जियाला वज़ीर आज़म होगा। स्पीकर आजाद कश्मीर असम्बली ने 17 नवंबर को इजलास तलब कर लिया। सियासी सरगर्मियों में सरकारी वसाइल का इस्तेमाल ममनू। खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई होगी। पेशावर हाई कोर्ट ने खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को हुक्म सुना दिया। सरकारी वसाइल सिर्फ अवामी खिदमत के लिए हैं। हुकूमत सरकारी और सियासी सरगर्मियों के दरमियान सख्ती से अलहदगी बरकरार रखे। सरकारी मशीनरी और वसाइल का इस्तेमाल बाज़ाब्ता इखलाक की खिलाफ वर्जी करार। फैसले में लिखा आर्टिकल 25 के तहत सरकारी वसाइल किसी एक ग्रुप या जमात के नहीं होते। अदालत ने दरख्वास्त निपटा दी। खैबर पख्तूनख्वा के सरकारी वसाइल के साथ 2 बार विफाक पर चढ़ाई की गई। अदालती फैसले के बाद मोहर लग गई। कोई इस तर्ज के इकदाम न कर सके। वजीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी का रद्द-ए-अमल। कहा आइन में है कोई सियासी जमात सरकारी वसाइल इस्तेमाल नहीं कर सकती। कोई ऐसा करेगा तो केस इलेक्शन कमीशन तक जाएगा। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा बोले जलसे जुलूस अपने वसाइल से करें, सरकारी वसाइल के नुकसान का इजाला भी करें। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का रेडियो पाकिस्तान पर 9 मई हमले की तहकीकात के लिए इंक्वायरी कमीशन कायम करने का ऐलान। सियासी इख्तलाफात अपनी जगह, अमन मुश्तरका हदफ है। सूबाई असम्बली की करारदादों पर अमल किया जाएगा। हुकूमती फंड्स पर किसी को जाती तशहीर की इजाजत नहीं होगी। सुहेल आफरीदी का काबीना इजलास से खिताब। बोले मुंतखब वज़ीर आला को बानी से मुलाकात की इजाजत नहीं दी जा रही। जुनेद अकबर की एक बार फिर हुकूमत को मुज़ाकरात की पेशकश।
اسلام آباد جوڈیشل کمپلیکس خودکش دھماکہ ملوث نیٹ ورک بے نقاب 4 اراکین گرفتار ہینڈلر ساجد اللہ عرف شینا نے ماسٹر مائنڈ کی نشاندہی کر دی. بتایا فتنہ الخوارج کے انٹیلیجنس چیف سعید الرحمان عرف داد اللہ نے افغانستان سے ٹیلی گرام ایپ کے ذریعے رابطہ کیا. اسلام آباد میں خودکش حملہ کروانے کی ہدایت دی. بمبار عثمان عرف قاری کی تصاویر بھی بھیجی. تعلق افغانستان سے تھا. ساجد اللہ نے پشاور سے خودکش جیکٹ حاصل کر کے اسلام آباد پہنچائی. اہم کیس میں مزید گرفتاریاں متوقع. کابل کے ساتھ مذاکرات سے انکار نہیں کیا. دہشت گردوں کی پشت پناہی کرنے والوں کے لیے نرم گوشہ نہیں ہونا چاہیے. ٹی ٹی پی اور بی ایل اے سمیت کسی دہشت گرد تنظیم سے بات چیت نہیں ہوگی. پاکستان کا 2 ٹوک اعلان. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق افغان طالبان پاکستان مخالف تنظیموں کی معاونت کرتے ہیں. افغان رجیم کی باتیں کھوکھلے دعوے قرار. پاکستان کا عوام کے تحفظ کے لیے ہر ممکن اقدامات کا عزم. صدر مملکت سے تاجکستان کے وزیر دفاع کی ملاقات. معاشی اور دفاعی تعلقات مضبوط بنانے پر تبادلہ خیال. آصف علی زرداری کا کاسا 1000 منصوبے کی بروقت تکمیل کا عزم. تاجک وزیر دفاع فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے بھی ملے. خطے کی سیکیورٹی اور دفاعی تعاون پر بات چیت. تربیت، انسداد دہشت گردی اور علاقائی سلامتی میں فوجی تعاون بڑھانے کا عزم. فیلڈ مارشل کا علاقائی استحکام اور خوشحالی کے لیے مشترکہ کوششوں کی اہمیت پر زور. وفاقی وزیر مواصلات کی خیبر پختونخوا میں نئے ٹول پلازے قائم کرنے کی ہدایت. آمدن صوبے کے شہراتی نظام پر خرچ ہوگی. عبدالعلیم خان نے کہا ٹول پلازوں پر توڑ پھوڑ برداشت نہیں کی جائے گی. ملوث افراد کے خلاف سخت قانونی کارروائی ہوگی. 1 کروڑ سے زائد واجبات والے منصوبوں کی انسپیکشن لازمی قرار. بدعنوانی ختم کرنے کا عزم. بلوچستان اسمبلی میں کم عمری کی شادی پر پابندی کا بل کثرت رائے سے منظور. اپوزیشن کا اسپیکر ڈائس کے سامنے احتجاج. شادیوں سے متعلق شریعت کورٹ کا فیصلہ موجود ہے. وزیر اعلیٰ بلوچستان کا خطاب. اپوزیشن رہنماؤں نے کہا بہتر ہوتا بل اسلامی نظریاتی کونسل کو بھجوایا جاتا. غزہ امن منصوبہ سلامتی کونسل میں پیش کرنے کی تیاریاں. امریکی قرارداد میں فلسطینی ریاست کے قیام کا روڈ میپ شامل. غیر ملکی میڈیا کا دعویٰ روس نے متبادل فارمولا پیش کر دیا. متوازن، قابل قبول اور متحدہ نقطۂ نظر اپنانے کا مشورہ. قرارداد منظور نہ ہوئی تو فلسطینیوں کو سنگین نتائج کا سامنا ہوگا. امریکہ کی دھمکی. جو بھی ریڈ لائن عبور کرے گا نقصان اٹھائے گا. تائیوان کے معاملے پر جاپان نے مداخلت کی تو اسے بدترین شکست دے گی. چین کی وارننگ. جاپان فوری طور پر اشتعال انگیز بیانات اور اقدامات کو واپس لے. ترجمان چینی وزارت خارجہ کی پریس بریفنگ. بی جے پی نفرت انگیز بیانیے کو ڈھال بنا کر ایک اور الیکشن چرانے میں کامیاب. دلی فالس فلیگ آپریشن کروا کر بہار پہ فتح اپنے نام کر لی. ریاستی انتخابات میں حکمران اتحاد کو 2/3 اکثریت ملنے کا امکان. کانگریس اور دیگر اپوزیشن جماعتیں 34 نشستوں تک محدود. ایک تیر سے دوہرے شکار کی تیاری. شاہین میچ کے ساتھ سیریز جیتنے کے لیے کوشاں. دوسرے ون ڈے میں شری لنکا کا 289 رنز کا ہدف. پاکستان کی بیٹنگ جاری. ابرار احمد اور حارث رؤف کی 3 وکٹس. شاہین شاہ افریدی بیمار. سلمان آغا نے قیادت کی. اور کرکٹ بیڈ بوائز کے نرغے میں بگڑے انڈین کھلاڑی پھر بے لگام. گیم آف جنٹلمین کی ساکھ تار کر دی. مہمان نوازی کے آداب بھلا دیے. کولکتہ ٹیسٹ میں افریقی کپتان سے تضحیک آمیز رویہ. کھلم کھلا بابوما کے قد کا مذاق اڑایا. بونا کہا اور گالی دی. سوشل میڈیا کی انڈین کھلاڑیوں پر شدید تنقید. کیا جے شاہ کی سربراہی میں ICC ایکشن لے گی؟ سوال اٹھ گئے.